इस दुनिया में खुद ब खुद कुछ भी नहीं होता। हर चीज के पीछे एक सोच होती है। दुनिया में जितनी भी बुराई है या अच्छाई है, उसके पीछे एक सोच है। सोच के बगैर कोई भी चीज मुमकिन नहीं। मतलब हर चीज की बुनियाद एक सोच है। जहन जिस्म को कंट्रोल करता है और आप अपनी सोचों के जरिए जहन को कंट्रोल करते हो, जहन को चलाते हो। अगर आप अपनी सोचों पर काबू नहीं पाएंगे तो आपकी सोचें आप पर काबू पा लेंगी। सोच का असूल ये कहता है कि जिस किस्म की सोच इस वक्त आपके जहन में है, ऐसी ही सोचों को आपका जहन मजीद और खींच लेगा। मिसाल के तौर पे, अगर आपके जहन में इस वक्त मनफी कैफियत हैं तो आपका जहन मजीद मनफी कैफियत को ही बुलाएगा। अगर इस वक्त आपके जहन में मुस्बत कैफियत हैं तो आपका जहन मजीद मुस्बत कैफियत ही को अपनी तरफ खींच लेगा। गोया इस असूल के मुताबिक जो आपके जहन में सोचें चल रही हैं, मजीद ऐसी ही सोचें आपका जहन अपनी तरफ खींच लेगा। क्योंकि जो आप सोच रहे होते हैं या जिस किस्म के ख्यालात आपके जहन में होते हैं, इस किस्म के और ख्यालात आपकी तरफ भागे चले आते हैं। दूसरे लफ्जों में, सोचें अपने जैसी सोचों से दोस्ती कर लेती हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे परिंदे अपने जैसे परिंदों के साथ उड़ने में दिलचस्पी रखते हैं। आपने मिसाल तो सुनी होगी, कबूतर बा कबूतर, बाज बा बाज। अगर आपकी सोचें कबूतर जैसी होंगी, यानी मनफी सोचें होंगी, तो आप कबूतरों के एक झुंड को अपनी तरफ खींच लेंगे और आपका जहन एक मनफी सोचों का घोंसला बन के रह जाएगा। इसी तरह अगर आपने अपने जहन में मुस्बत सोचों को जगह दी तो वो अपने जैसी बहुत सारी मुस्बत सोचों के बाज को अपनी तरफ खींच लेंगे। सोच का असूल ये कहता है कि आप जिस चीज के बारे में जितना ज्यादा सोचेंगे, उस चीज की उतनी ही ज्यादा फरावानी आपकी जिंदगी में होगी। आप जो जिंदगी जी रहे हैं, इसको आपने अपनी तरफ खुद खींचा है, अपनी तरफ खुद बुलाया है। जो हालात, जो तजर्बात, हत्ता के जो वाकयात आपकी जिंदगी में हो रहे हैं, इनको आपने खुद दावत देकर बुलाया है। किसी मेहमान को दावत पर बुलाकर उसके आने पे भला कोई नाराज होता है? फिर अपनी जिंदगी के हालातों वाकयात को पुरखलूस दावतनामा जारी करके फिर आप शिकायत का वाइट पेपर क्यों जारी करते हो? दावत और शिकायत की अंदर की कहानी समझने के लिए आपको सोच का असूल समझना पड़ेगा। सोच का असूल कशिश शकल की तरह है। अगर आपको कशिश शकल समझ में आ गई तो सोच का असूल भी आसानी से आपके जहन में उतर जाएगा। आप में से कभी किसी ने कशिश शकल की शिकायत की है? वही कशिश शकल जिसकी वजह से बच्चा छत से नीचे गिरता है और चोट लगवा लेता है, सेब दरख्त से टूटता है और जमीन पर गिरता है। क्योंकि हमें पता है ये एक कायनात का असूल है, हम इसे कभी भी नहीं बदल सकते। और साबित हो गया, जिस चीज को हम बदल नहीं सकते तो फिर हम उसकी शिकायत भी नहीं करते। हम शिकायत सिर्फ उस चीज की करते हैं जिसके बारे में हमें लगता है कि हम इसे बदल सकते हैं। मैंने कशिश शकल की मिसाल इसलिए दी है कि जैसे कशिश शकल का असूल अटल और आफाकी है, इसी तरह सोच का असूल भी अटल और आफाकी है। सोच का असूल ये कहता है आप जो सोचेंगे वो आपके साथ होकर रहेगा। चले हम देखते हैं कि कुरान करीम इन मुस्बत और मनफी सोचों के बारे में क्या कहता है। सूरत अल शम्स में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन अफाकी और अटल हकीकतों को और मनफी और मुस्बत सोचों को बहुत ही शानदार अंदाज में बयान फरमाया है। सूरज को अरबी में शम्स कहते हैं, इसलिए इस सूरत का नाम अल शम्स रखा गया है। इस सूरत का मजमून ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के दिलो दिमाग में मुस्बत और मनफी, नेकी और बदी दोनों किस्म के तकाजे पैदा फरमाए हैं। अब इंसान का काम यह है कि वो नेकी और मुस्बत सोचों वाले तकाजे पर अमल करे और बुरे और गलत सोचों को अपने आप से रोके। शायद ये बात कहने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम की इस सूरत में कुछ अफाकी और अटल हकीकतों का जिक्र बयान फरमाया है। वश्शम्सी वज़ुहाहा, सूरज और उसकी धूप की कसम। सूरज और उसकी धूप जो दोनों अफाकी और अटल हकीकतें हैं। वल कामरी इज़ा तलाहा, और चांद की कसम जबकि वो उसके पीछे आता है। चांद और उसका चक्कर ये भी एक अफाकी और अटल हकीकत है। वन नहारी इज़ा जल्लाहा, और दिन की कसम जबकि वो सूरज को नुमाया कर देता है।
یہ بھی ایک آفاقی اور اٹل حقیقتیں ہیں۔ واللیل اذا یغشاہا، اور رات کی قسم جب کہ وہ دن کی روشنی کو ڈانپ لیتی ہیں، یہ بھی ایک آفاقی اور اٹل حقیقت ہے۔ والسماء وما بناہا، اور آسمان کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے قائم کیا، یہ بھی ایک آفاقی اور اٹل حقیقتیں ہیں۔ والارض وما طحاہا، اور زمین کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے بچھایا، یہ بھی ایک آفاقی اور اٹل حقیقتیں ہیں۔ ان آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چاند، سورج، دن اور رات کی قسم کھائی ہے۔ شاید اس میں اشارہ ہے کہ جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورج اور دن کی روشنی کو پیدا فرمایا ہے، اسی طرح رات کے اندھیرے کو بھی پیدا فرمایا ہے۔ اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو نیکی کا کام کرنے کی بھی پوری صلاحیت دی ہے اور بدی کا کام کرنے کا بھی پورا اختیار دیا ہے۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، اور نفس انسانی کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے ہموار کیا، فَأَلْهَمَاهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اور اس کی بدی اور اس کی پرہیزگاری اس پر الہام کر دی۔ وہی دو قسم کی سوچیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، منفی اور مثبت، گندی اور پاک سوچیں۔ جو انسان سوچتا ہے اس کی طرف وہی سوچیں الہام کر دی جاتی ہیں۔ قد افلاح من زکاہا، کامیاب ہوا وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، مطلب اپنے دل و دماغ کو اچھی اور مثبت سوچوں سے پاک کیا، گندی اور بری سوچوں کو اپنے آپ سے دور رکھا، اچھی پاک اور مثبت سوچوں کو ابار کر ان پر عمل کیا۔ وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، اور ناکام ہوا وہ جس نے ان کو دبا دیا، مطلب اچھی اور پوزیٹیو اور پاک سوچوں کو وہ دبا دیتا ہے، گندی اور بری سوچوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ ایسے ہی بندے کو اللہ پاک نے اس آیات میں فرمایا کہ یہ لوگ ایسے ہیں جو نامراد ہوئے، ناکام ہوئے، کیونکہ انہوں نے اچھی اور مثبت سوچوں کو دبایا اور گندی اور بری سوچوں کو ابارا اور پھر اس پر عمل کیا۔ جو آپ سوچتے ہیں وہ ہو کے رہتا ہے، جو آپ نہیں سوچتے وہ نہیں ہوتا۔ سوچتے آپ بہت کچھ ہے، مثبت بھی سوچتے ہیں، منفی بھی سوچتے ہیں۔ جو سوچ زیادہ طاقتور ہوتی ہے وہ جیت جاتی ہے، جو کم طاقتور ہوتی ہے وہ پچھاڑ دی جاتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے۔ کسی نے کیا خوب لکھا ہے کہ اپنی سوچوں کو دیکھو یہ آپ کی نیت بن جاتے ہیں، اپنی نیت کو دیکھو یہ آپ کے الفاظ بن جاتے ہیں، اپنے الفاظ کو دیکھو یہ آپ کے اعمال بن جاتے ہیں، اپنے اعمال کو دیکھو یہ آپ کی عادات بن جاتے ہیں، اپنی عادات کو دیکھو یہ آپ کا کردار بن جاتے ہیں، اپنے کردار کو دیکھو یہ آپ کی تقدیر بن جاتے ہیں۔ سنو، سب سے خطرناک سوچ بیمار سوچ ہے۔ صدمہ، ہرس، لالچ، غیبت، بہتان، چگلی، ریاکاری، ظلم و ستم، عصبیت، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی، حقوق العباد کی پامالی، یہ سب بیمار سوچ ہیں۔ ان تمام سوچوں کو اپنے ذہن کا کمرہ خالی کرنے کا نوٹس کیجئے، بلکہ ان کو اپنے ذہن سے دھکے مار کر باہر نکال دیجئے۔ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والی اور اس کی مخلوق سے محبت کرنے والی صحت مند، مصفہ، مطہر، پاک اور صحت مند سوچیں یہاں کہیں بھی ہیں، ان کو اپنے گھر میں دعوت دیجئے، ان کو بلائیے، ان کو بٹھائیے، ان کی خدمت کیجئے اور ان کی مہمان نوازی کیجئے۔ ایسی مہمان نوازی کریں کہ جو صحت مند، پاک، مصفہ اور مطہر سوچیں کبھی بھی آپ کا گھر چھوڑنے کا سوچے بھی نہ، بلکہ اپنے جیسی پاک اور مصفہ مزید سوچیں لے کر آپ کے گھر آئیں اور آپ کے ذہن میں مثبت سوچوں کے انبار لگ جائیں، جس سے آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔